अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतशम नाजरीन व सामीन, आज के इस प्रोग्राम में हम मौजूदा दौर के एक बड़े फितने पे बात करने जा रहे हैं, जिस फितने ने तकरीबन तकरीबन हमारी पूरी सोसाइटी को जकड़ के रखा हुआ है। मेरी मुराद इससे म्यूज़िक, टेलीविज़न ड्रामास और मूवीज़ हैं। आप जानते हैं कि इस दौर में तकरीबन तकरीबन हमारे हर घर में टेलीविज़न ड्रामास, मूवीज़ देखी जाती हैं और बिलखसूस म्यूज़िक को, मौसीकी को हमारे यहाँ रूह की ग़िज़ा समझा जाने लगा है। हम लोग अपनी डेली लाइफ में कितने ही ड्रामास, कितनी मूवीज़ और हमारी जो नौजवान नस्ल है किस हद तक म्यूज़िक की आदी हो चुकी है। हमने इस चीज़ को कभी सोचा नहीं है कि इन चीज़ों से, म्यूज़िक से ख़ासकर जो हमारे अकायद हैं, जो हमारा बिलीफ सिस्टम है, जो हमारा माइंड सेट है, ये किस कदर तब्दील हो रहा है और हमारे जो बिलीफ सिस्टम है ये किस कदर तबाह होते जा रहे हैं। बहुत से आजकल ऐसे लिरिक्स आ चुके हैं, आपको मालूम है, कि जो हमारे अकायद को, जो हमारे ईमान को मशकूक बना रहे हैं, जिससे हमारा ईमान ख़तरे में पड़ रहा है और हम इस बारे में सोचते तक नहीं, हमारे कानों पे जूं तक नहीं रेंगती। आज के इसी प्रोग्राम में अगर मैं आपके साथ कुछ लिरिक्स यहाँ कोट करता चलूँ जो हमारे ईमान के लिए ख़तरनाक हैं, बहुत ख़तरनाक हैं, जिनमें आप देखें कि एक लिरिक मैं आपके सामने कोट करता हूँ जो कि ये है कि तेरे बिना हम जी नहीं सकते, तेरे बिना क्या वजूद मेरा। इस तरह का आई थिंक ये लिरिक है। अब आप ज़रा गौर कीजिए कि ये जो म्यूज़िक है, जो लिरिक है, इसमें क्या कहा जा रहा है कि तेरे बिना हम जी नहीं सकते, तेरे बिना क्या वजूद मेरा। अब बॉलीवुड ये हमें दिखा रहा है कि जो हमारा जीने का मकसद है वो सिर्फ महबूब है। अगर महबूब नहीं तो हम कुछ नहीं, अगर महबूब नहीं तो हमारी ज़िंदगी ही कोई नहीं। जबकि कुरान करीम में इरशाद होता है कि बेशक कह दो कि मेरा जीना, मेरा मरना, मेरी तमाम इबादत, मेरी तमाम सेक्रीफाइस सिर्फ अल्लाह जल्ला शानहू के लिए हैं। जबकि इसकी दूसरी जानिब जो बॉलीवुड है वो कह रहा है कि मेरा जीना, मेरा मरना, मेरा सब कुछ महबूब के लिए है, अगर महबूब नहीं तो कुछ भी नहीं। अब किस हद तक हमारे अकीदे को यहाँ तबाह किया जा रहा। इसके अलावा अगर मैं यहाँ एक और लिरिक्स कोट करता चलूँ तो बेहतर होगा। तुझ में रब दिखता है, माज़ल्ला सुम्मा माज़ल्ला। आप देखें कि इस लिरिक में किस किस्म का घटिया, ख़तरनाक तरीन, हमारे ईमान को मशकूक कर देने वाला, हमें ईमान से फारिग कर देने वाला जुमला बोला जा रहा है। जिस शायर ने ये लिखा है, देखें अब जब ये गाना हमारी यूथ, हमारे जो बड़े हैं, जो कोई भी सुनता है वो सुनने के बाद ऐसे गाने गुनगुनाता भी नजर आता है। अब वो ये जब जुमला पढ़ता है कि तुझ में रब दिखता है माज़ल्ला, तो क्या इससे हम ईमान से फारिग नहीं हो जाते? गौर कीजिए जरा, तसव्वुर कीजिए जरा, एक बार दिल से तो सोचिए कि आखिर हम किस हद तक घटिया जुमले बोलते जा रहे हैं और हमें अपने ईमान की बिल्कुल फिक्र नहीं, हमें अपने ईमान की बिल्कुल परवाह ही कोई नहीं है। हमारी यूथ एक नई फैंटेसी में जीने लगी है ऐसी किस्म की म्यूजिक्स को सुनकर। म्यूजिक्स को वो सुनते हैं, फिर वो आशिकी माशूकी में कि अब हमारी महबूब के बगैर तो ज़िंदगी ही नहीं, वो उसी आशिकी माशूकी में अपनी ज़िंदगी गुजारते जाते हैं। हमारी नौजवान नस्ल मौसीकी को अपने रूह की ग़िज़ा करार देती है। हमारी नौजवान नस्ल को अब महबूब में रब दिखने लगा है, माज़ल्ला सुमा माज़ल्ला। तो सोचिए, अपने दिमाग से सोचिए, हमारे लिए सोचने समझने का मकाम है कि किस कदर हम अपनी गैरत मिली को का जनाजा निकाल चुके हैं। इसके अलावा अगर हम मूवीज़ पे बात कर लें तो मूवीज़ को आप देखें कि मूवीज़ में जो मूवी का हीरो दिखाया जाता है वो किस कदर घटिया तरीन शख्स होता है। वो जो सबसे बदकार शख्स होता है, जो बगैरत किस्म का शख्स होता है, उसको मूवी का हीरो बनाकर दिखाया जाता है।
اور جو مذہب کا نام و نشان دور دور تک بھی ایک مووی میں نہیں دکھایا جاتا. ہاں اگر مذہبی شخص کو اگر مووی میں دکھایا بھی جاتا ہے اور اسے مووی میں سب سے کم ترین شخص کر کے کم تر شخص کر کے دکھایا جاتا ہے، یا تو اسے دہشت گرد کے طور پہ ثابت کیا جاتا ہے یا پھر وہ کسی چپڑاسی کے طور پر سامنے آتا ہے. اس حد تک ہم نے مووی میں بس ریلیجن کو، مذہب کو رکھ لیا ہے. اس کے علاوہ موویز میں ریلیجن نام کی کوئی چیز ہی نہیں. جو ہیرو ہوگا وہ زانی شخص اور بدکار شخص کر کے دکھایا جائے گا. اس کے علاوہ اگر ہم ٹی وی ڈراماز پر بات کر لیں تو وہ تو آپ کے سامنے ہی ہیں. کس قدر بے پردگی کو پروموٹ کیا جا رہا ہے. ٹی وی ڈراماز میں کس قدر بوائے فرینڈ گرل فرینڈ کلچر کو پروموٹ کیا جا رہا ہے. اس کے ساتھ ساتھ ہمارے ٹی وی ڈراماز میں کیا دکھایا جا رہا ہے، فلاں کی بیوی فلاں کے ساتھ بھاگ رہی ہے، فلاں کی بہن فلاں کے ساتھ بھاگ رہی ہے. معاذ اللہ ثم معاذ اللہ ہماری غیرت ملی کا اس وقت جنازہ نکل چکا ہے. میڈیا نے تو ہماری غیرت ملی کا جنازہ نکال دیا ہے اور ہم بھی کس قدر بے غیرت لوگ ہو چکے ہیں. بڑے مجھے غصہ اس وقت یقین جانے کہ ہم کس قدر ہماری ضمیر مار چکے ہیں. بغیرت لفظ مجھے استعمال کرنا پڑا کہ اس وقت ہماری کس قدر ضمیر مار چکے ہیں کہ ہم اپنی ماں بہنوں کے ساتھ بیٹھ کر، ہم اپنے چھوٹے چھوٹے بچوں کے ساتھ بیٹھ کر وہ ڈراماز دیکھ رہے ہیں. ہمیں پھر بھی شرم محسوس نہیں ہوتی کہ کوئی ہماری ڈراموں میں کسی کی بیوی کس کے ساتھ بھاگ کے جا رہی ہے، کسی کی بہن کس کے ساتھ بھاگ کے جا رہی ہے. معاذ اللہ ثم معاذ اللہ ہم نے موت کو بھلا دیا ہے. موت کے قریب قریب ہم جا رہے ہیں. موت کا فرشتہ ہمیں لینے کے لیے آنے والا ہے اور ہم اس کو بھلا چکے ہیں. ہماری نوجوان نسل نئی فینٹیسی میں جینے لگی. اگر ہم موت کی باتیں کرتے ہیں تو پھر لوگ کہتے ہیں، ہماری نوجوان نسل کہتی ہے کہ ذرا اچھی باتیں کیجئے، اتنے ڈرانے والی باتیں نہ کیجئے. تو اللہ تعالیٰ ہمیں نیک رستے پہ چلنے کی توفیق دے. آپ سب سے گزارش ہے کہ سوچئے، اپنے دماغ سے سوچئے کہ کس قدر موسیقی نے ہماری نوجوان نسل کو ہمیں جکڑ لیا ہے، ہماری نیشن کو، ہماری قوم کو جکڑ لیا ہے. ٹی وی ڈراماز کے ذریعے سے ہمارے ہاں بے غیرتی کو پھیلا رہے ہیں. آپ سے گزارش یہی ہے کہ اپنے بچوں کو صحابہ کرام کی سٹوریز سنائیے. اپنے بچوں کو، اپنی بچیوں کو حضرت فاطمہ سلام اللہ علیہ، حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہ، حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ، ان کی سٹوریز سنائیے. رابعہ بصری رحمت اللہ علیہ کی سٹوریز سنائیے. اپنے بچوں کو حضرت ابو بکر، حضرت عمر، حضرت عثمان غنی کی سٹوریز سنائیے. نہ کہ ان بدکاروں، نہ کہ ان فاسقوں، نہ کہ ان زانیوں کی سٹوریز آپ ان بچوں کو ٹی وی ٹیلی ویژنز پر دکھائیے. خدا را اپنی نوجوان نسل پر ترس کیجئے، اپنی نوجوان نسل پر ترس کھائیے. اللہ تعالی ہماری حفاظت فرمائے. وما توفیقی